कभी दुश्मन बॉर्डर पार नहीं करता, कभी जंग का ऐलान नहीं होता और कभी फायरिंग की आवाज तक सुनाई नहीं देती। क्योंकि आज की जंगें मैदान में नहीं, दिमागों, निजामों और अंदरूनी नेटवर्क्स में लड़ी जाती हैं। ये कहानी ईरान के खिलाफ इसी एक ऐसी खामोश जंग की है जहां दुश्मन बाहर से नहीं आया बल्कि दोस्त बनकर अंदर घुस गया। 2025 की एक धुंध भरी सुबह, जब तेहरान के लोग अपने रोजमर्रा मामूलात में मसरूफ थे, तभी इस्राएली मोसाद ईरान के सबसे करीबी दिफाई मकाम अस्फजाबाद से ऐसा वॉर कर चुकी थी जिसने ईरान का फिजाई दिफा, एटमी तहफ़्फ़ुज़ और फौजी क़यादत तीनों को एक साथ मफलूज कर दिया। ये हमला कोई अचानक फैसला नहीं था, बल्कि तकरीबन 20 साला खुफिया मंसूबा बंदी का नतीजा था। एक मंसूबा जो ईरान की सरजमीन पर एक मुकम्मल इस्राएली ड्रोन अड्डे की सूरत में उगा और किसी को कानो कान खबर तक ना हुई। तहकीकात बताती हैं कि इस्राएली मोसाद ने ईरान के मुख्तलिफ शहरों में प्राइवेट गाड़ियों के जरिए जदीद फजाई निजाम, जाम करने वाले आलात, गाइडेड मिसाइल और ड्रोन ऑपरेटिंग सिस्टम्स पहुंचाए। ये सब स्मगलिंग के जरिए ऐसे नेटवर्क्स ने किया जिनका कनेक्शन सिर्फ इसराइल से नहीं बल्कि भारत से भी था। गाड़ियों को सयाहती नंबर प्लेट, शादियों, फिल्मसाजी और यहाँ तक कि इमदादी इदारों के कोर में पूरी तैयारी के साथ दाखिल किया गया, और जब वक्त आया तो इन गाड़ियों से एक साथ दर्जनों अहदाफ पर हमला किया गया। ईरानी सिक्योरिटी इदारे, एटमी साइंसदानों की गाड़ियां और फौजी तंसीबात। बैनुल अक़वामी एटमी तवानाई एजेंसी के सरबराह राफेल ग्रोसी ने महीनों तक ईरान के जौहरी प्रोग्राम को महफूज और शफाफ करार दिया, मगर हमले से सिर्फ एक रोज पहले उनका लहजा बदल गया। वो तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करने लगे। क्यों? क्या ये इजराइल अमेरिका भारत इत्तेहाद की कोई ब्रीफिंग थी? क्या दुनिया को ईरान के खिलाफ अखलाकी जवाज मुहैया करना जरूरी था? ये भी इस जंग का एक खामोश महाज था। जब ईरान के रडार, फजाई दिफाई निजाम और मिसाइल शील मफलूज हो चुके थे, तभी इस्राएली जंगी तैयारों ने तेहरान, तब्रेज, अस्फहान, करमान, बंदर अब्बास समेत दर्जनों शहरों पर हदफी हमले किए। ये सिर्फ मिसाइल नहीं थे, ये नफ्सियाती हमले थे, ईरान को अंदर से तोड़ने के। और सबसे अहम, ये हमला ईरान के अंदर से किया गया था। फिर नेतन्याहू ने पहला फोन किसको किया? जब इस्राएली वजीर आज़म नेतन्याहू ने हमले के फौरन बाद पहली कॉल की, तो वो अमेरिका नहीं था, ना ही कोई यूरोपीय इत्तेहादी, बल्कि वो कॉल दी नरेंद्र मोदी को। ये इत्तेफाक नहीं था, बल्कि ये अंदरूनी शराकतदारी का सबूत था। भारत न सिर्फ इस्राएल का अस्करी इत्तेहादी है, बल्कि ईरान के अंदर एक खामोश नेटवर्क भी उसी के जरिए मुतहरिक रहा। क्या ये वही नेटवर्क था जिसके जरिए कुलभूषण जैसे एजेंट बलोच अलहदगी पसंदों को हथियार, फंडिंग और इस्राएली ताउन फराहम करते थे? भारतीय यूट्यूबर्स या सॉफ्ट जासूस ईरान और अफगानिस्तान में। भारतीय यूट्यूबर्स की मशकूक हरकत। अब किसी से ढकी छुपी नहीं, नौजवान कैमरा हाथ में लिए हुसीनाओं, मखलूत महफिलों और आज़ादी के नारे के साथ ईरान के अंदर दाखिल होते हैं। मगर उनके वीलॉग्स महज तफरी नहीं, बल्कि नौजवानों को मजहब, रिवायत और निज़ाम हुकूमत से बदजन करने का एक तरीका है। ये लोग सियाहत की आड़ में लोकेशंस, तंसीबात और समाजी रुझानात की खुफिया रिपोर्टिंग करते हैं और मालूमात मोसाद या रा तक पहुंचाते हैं। पाकिस्तानियों के लिए लम्हा फिक्रिया। ये कहानी सिर्फ ईरान की नहीं, ये हमारी भी कहानी है। अगर आज ईरान के दिफा को दोस्ती के लिबादे में छुपे सांपों ने डसा है, तो कल पाकिस्तान की बारी भी हो सकती है। हमें ये समझना होगा कि दुश्मन अब तोप और टैंक से नहीं आता, बल्कि सोशल मीडिया, तिजारत, यूट्यूबर्स और तहजीबी फितनों के जरिए आपकी नस्ल, रियासत और अकीदे को निशाना बनाता है। नसीहत ये है,
اپنے دوستوں کو پہچانیے، سائبر، نظریاتی اور ثقافتی محاذ پر چپ نہ رہیے، ورنہ جب حملہ ہوگا تو نہ ریڈار بجیں گے نہ سائرن، صرف خاموش تباہی ہوگی، جس کی خبر ہمیں تب ملے گی جب سب ختم ہو چکا ہوگا۔ جب دشمن خاموشی سے وار کرے تو جواب بھی ایسا ہونا چاہیے کہ دنیا کی نیندیں اڑ جائیں اور ظالم کو اس کے گھر میں لرزہ محسوس ہو۔ ایران کے خلاف اسرائیل اور اس کے پراکسی اتحادیوں نے جو خفیہ حملہ کیا، اس کا بدلہ صرف میزائلوں سے نہیں بلکہ ایک بھرپور پیغام سے دیا گیا کہ اگر ہمارے شہید خاموش تھے تو ہمارا جواب گونجے گا۔ ایران نے 2 دن کی خاموشی کے بعد وہ کیا جو دنیا سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ تل ابیب، حیفا، بیت المقدس، اسقلان، یہ وہ شہر تھے جہاں پہلی بار اسرائیلی شہریوں نے رات کی نیند میں ایرانی میزائلوں کی گونج سنی۔ دنیا کا دوسرا پینٹاگون، اسرائیلی ملٹری ہیڈ کوارٹر، براہ راست نشانے پر آیا۔ شدید تباہی کی خبریں جسے اسرائیلی میڈیا چھپانے کی کوشش کر رہا ہے۔ یروشلم کی فضا میزائل الرٹس اور سائرن سے گونج اٹھی۔ عوام بنکرز میں چھپے اور اسرائیلی حکومت بدحواسی میں دنیا کو فون کرنے لگی۔ ایران پر حملے کے وقت اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل سوئی رہی، نہ کوئی مذمتی بیان، نہ اجلاس۔ لیکن جب ایران نے جواب دیا تو فوراً ہنگامی اجلاس بلایا گیا۔ کیا یہی انصاف ہے؟ اگر اسرائیل حملہ کرے تو وہ دفاع ہے اور مسلمان جواب دے تو وہ خطرہ بن جاتا ہے۔ مودی کا اسرائیلی فون کال صرف اتفاق؟ یاد رہے، اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے حملے کے فوراً بعد جسے سب سے پہلے فون کیا، وہ کوئی امریکی صدر نہیں، نہ برطانوی وزیر اعظم، بلکہ وہ تھا نریندر مودی۔ کیا یہ محض روایتی سفارتی کال تھی؟ نہیں، یہ ایک شراکت داری کا اقرار تھا، ایک تھپکی کہ تمہارا کام مکمل ہوا، اب ہم نے باقی ذمہ داری نبھائی۔ بھارت اب صرف اتحادی نہیں، پراکسی جنگجو ایران کی سرزمین پر۔ موساد کا اڈا اکیلا نہیں تھا، وہاں تک رسائی میں بھارت کا نیٹ ورک، را کے ایجنٹس اور کلب بھوشن جیسے خفیہ کوریئرز شامل تھے۔ ایرانی انٹیلیجنس کی کئی رپورٹس یہ واضح کر چکی ہیں کہ بھارت بلوچ علیحدگی پسندوں کو پاکستان اور ایران دونوں کے خلاف ایک پراکسی فوج کے طور پر استعمال کر رہا ہے۔ ایرانی وزارت داخلہ نے ایسے کئی را نیٹ ورکس پکڑے، مگر ان کا جڑ سے خاتمہ نہ ہو سکا، اور یہی وہ خلا تھا جس سے موساد نے فائدہ اٹھایا۔ ایران اور افغانستان میں بھارتی یوٹیوبرز کی موجودگی اب اتفاق نہیں مانی جا سکتی۔ یہ لوگ مخلوط کلچر، مذہب سے بیزاری اور آزادی کے نام پر ایرانی نوجوانوں کو حکومت، عقیدے اور نظام کے خلاف ورغلاتے رہے۔ ان کے پاس کیمرے ضرور تھے، مگر وہ تصاویر سے زیادہ معلومات اکٹھی کر رہے تھے، اور یہ معلومات را اور موساد کے دروازے تک جا رہی تھی۔ اسرائیلی حملے پر اقوام متحدہ خاموش، ایرانی جواب پر چیخ اٹھے۔ تو کیا اب انصاف طاقتور کے قبضے میں ہے اور اصول صرف کمزوروں کے لیے؟ یہ سوال صرف ایران کے لیے نہیں، ہر مسلمان ملک کے لیے ہے، پاکستانیوں کے لیے ایک کھلی آنکھ۔ یہ جو کچھ ایران کے ساتھ ہوا،
क्या वही मॉडल कुल पाकिस्तान में आजमाया जा सकता है? हमारी मार्केटों में भारतीय अशिया, हमारे सोशल मीडिया पर भारतीय ज़हनी हमले, हमारे नौजवानों को रोशन ख्याली के नाम पर गुमराह करने वाली ज़बान, ये सब कुछ क्या एक खामोश हमला नहीं? जंग अब टैंक से नहीं, टिकटॉक से लड़ी जा रही है। ड्रोन नहीं, डेटा हथियार बन चुका है। और सबसे ज्यादा निशाना आपकी नस्ल, आपका अकीदा और आपका हौसला है। ईरान ने दुनिया को एक सबक दिया है कि खामोशी से मार खाने के बजाय अगर गैरत बाकी हो तो जवाब भी दिया जा सकता है और दुश्मन के अंदर खौफ भी उतारा जा सकता है। अगर आपको ये सच्चाई आंखों में आंखें डालकर सुनाने का अंदाज पसंद आया हो तो इस वीडियो को दूसरों के दिल तक पहुंचाइए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए, क्योंकि मिस्क ओरिजिनल पर कहानियां सिर्फ सुनाई नहीं जाती, महसूस करवाई जाती हैं।